चैप्टर 41 सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4001। तर्जुमा 4001। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, फ़र्ज़ हिस्से उनके हक़दारों को दे दो, जो बाकी बच जाए वो करीबी रिश्तेदार को मिलेगा। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4002। तर्जुमा 4002। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, माल को फ़र्ज़ हिस्सों के मुताबिक तक़सीम करो, जो बच जाए वो करीबी मर्द रिश्तेदार को मिलेगा। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4003। तर्जुमा 4003। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, माल को फ़र्ज़ हिस्सों के मुताबिक तक़सीम करो, जो बाकी बच जाए वो करीबी रिश्तेदार को मिलेगा। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4004। तर्जुमा 4004। हज़रत अब्दुल्लाह बिन इमरू बयान करते हैं, फ़तह मक्का के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और आपने इरशाद फरमाया, दो मज़ाहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग एक दूसरे के वारिस नहीं बनेंगे। औरत अपने शौहर की दियत और इसके माल में से वारिस बनेगी, और वो मर्द भी इस औरत की दियत और इसके माल में से वारिस बनेगा, लेकिन शर्त यह है उन दोनों में से किसी एक ने दूसरे को जानबूझकर कत्ल ना किया हो। अगर उनमें से किसी एक ने दूसरे को जानबूझकर कत्ल किया हो तो वो औरत इस मर्द की दियत और माल में से किसी चीज़ की वारिस नहीं बनेगी, और अगर उनमें से किसी ने दूसरे को ख़ता के तौर पर कत्ल किया हो तो वो इस दूसरे के माल में वारिस बनेगा, लेकिन दियत में से वारिस नहीं बनेगा। इस रिवायत के रावी मोहम्मद बिन सईद ताफ़ी सक़ाही। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4005। तर्जुमा 4005। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4006। तर्जुमा 4006। उमर बिन अब्दुल-अज़ीज़ के बारे में ये बात मनक़ूल है कि वो किसी एक मरहूम को दूसरे मरहूम का वारिस करार नहीं देते थे, वो सिर्फ़ ज़िंदा अफ़राद को मरहूमीन का वारिस करार देते थे। शेख अबुल-ज़नाद बयान करते हैं, हिरा के वाक़या में मारे जाने वालों की वरासत तक़सीम की गई थी तो ज़िंदा लोगों को मरहूमीन का वारिस बनाया गया था, मरहूमीन को एक दूसरे को वारिस नहीं बनाया गया था। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4007। तर्जुमा 4007। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, कुलसूम नामी ख़ातून और उनके साहिबजादे ज़ैद जो हज़रत उमर के साहिबजादे थे, वो दोनों एक ही मौका पर इंतकाल कर गए, लेकिन ये पता न चल सका कि उन दोनों में से किसका इंतकाल पहले हुआ है, तो वो एकद वसरा के वारिस नहीं बने थे। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4008। तर्जुमा 4008। अयास बिन अबद को सहाबी होने का शर्फ हासिल है, वो फरमाते हैं, कुछ लोगों पर उनका घर गिरगी तो इन्हें एक दूसरे का वारिस बनाया गया। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4009। तर्जुमा 4009। अयास बिन अबद के बारे में ये बात मनक़ूल है, उनसे ऐसे घर के बारे में दरियाफ़्त किया गया जो लोगों पर गिर जाना है और वो लोग मर जाता हैं, तो इन्होंने फरमाया वो लोग एक दूसरे के वारिस बनेंगे। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4010। तर्जुमा 4010। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, कोई भी मुसलमान किसी ईसाई का वारिस नहीं बन सकता, अलबत्ता अगर वो ईसाई नौ इस मुसलमान का ग़ुलाम या कनीज़ हूँ तो वारिस बन जाएगा। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4011। तर्जुमा 4011। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, कोई यहूदी या कोई ईसाई किसी मुसलमान का वारिस नहीं बन सकता और मुसलमान उन लोगों का वारिस नहीं बनेगा, अलबत्ता अगर वो यहूदी या ईसाई मुसलमान का ग़ुलाम हो या इसकी कीनिज़ हो तो हुक्म मुख्तलिफ होगा। सननदार क़तनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4012। तर्जुमा 4012।
حضرت جابر مرفوع حدیث کے طور پر یہ بات نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ہم اہل کتاب کے وارث نہیں بن سکتے اور وہ ہمارے وارث نہیں بن سکتے، البتہ کوئی شخص اپنے اہل کتاب سے تعلق رکھنے والے غلام یا کنیز کا وارث بن سکتا ہے۔ ہمارے لیے ان کی خواتین سے نکاح کرنا حلال ہے، البتہ ان کے لیے ہماری خواتین سے نکاح کرنا حلال نہیں ہے۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4013 ترجمہ 4013 عمرو بن شعیب اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ایک دوسرے کے وارث نہیں بن سکتے ہیں۔ آپ نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی ہے، عورت اپنے شوہر کی دیت اور اس کے مال میں سے وارث بنے گی اور وہ مرد بھی اس عورت کی دیت کے مال میں سے وارث بنے گا، البتہ اگر ان میں سے کوئی ایک دوسرے کو قتل کر دیتا ہے تو اگر اس نے اپنے ساتھی کو جان بوجھ کر قتل کیا ہے تو اس کے مال میں سے وارث نہیں بنے گا اور دیت میں وارث نہیں بنے گا، لیکن اگر مقتول خطا کے طور پر قتل ہوا تو دوسرا فریق اس کے مال میں سے وارث بنے گا لیکن دیت میں سے کسی چیز کا وارث نہیں بنے گا۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4014 ترجمہ 4014 یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ عمرو بن شعیب کے حوالے سے، ان کے والد کے حوالے سے، ان کے دادا کے حوالے سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی کی مانند منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4015 ترجمہ 4015 حضرت مغیرہ بن شعبہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ضحاک بن سفیان کو خط میں یہ لکھا تھا کہ وہ حضرت اشیم زبابی کو اہلیہ کو ان صاحب کی دیت میں سے وارث قرار دیں۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4016 ترجمہ 4016 حضرت مغیرہ بن شعبہ کے بارے میں منقول ہے، وہ بیان کرتے ہیں، زرارہ بن جزئی یا شاید ہرن نے حضرت عمر بن خطاب سے یہ کہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ضحاک بن سفیان کو خط میں یہ لکھا تھا کہ وہ وارث قرار دیں، اس کے بعد حسب سابق روایت ہے۔ اس روایت کو دیگر راویوں نے بھی نقل کیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4017 ترجمہ 4017 حضرت انس فرماتے ہیں، حضرت اشیم کو خطا کے طور پر قتل کر دی گیا تھا۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4018 ترجمہ 4018 سعید بن مسیب رحمہ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، حضرت عمر بن خطاب کھڑے ہوئے، انہوں نے دریافت کیا کہ آپ میں سے کسی کے پاس اس بارے میں علم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل ہو جانے والے شوہر کی دیت میں عورت کی وراثت کے بارے میں کوئی فیصلہ دے ہو؟ تو اس بات پر حضرت ضحاک بن سفیان نے یہ فرمایا تھا، میرے پاس اس بارے میں علم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ خط لکھا تھا کہ ہم اشیم زبابی کو اہلیہ کو ان کے شوہر اشیم کی دیت میں سے حصہ دیں۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4019 ترجمہ 4019 سعید بن مسیب رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیت صرف اسبا رشتہ داروں کو ملے گی کیونکہ یہی لوگ دیت ادا بھی کرتے ہیں۔ کیا آپ میں سے کسی نے اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کچھ سنا ہے؟ اس کے بعد راوی نے حسب سابق حدیث نقل کی ہے اور اسمی یہ الفاظ بھی ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے اس کے مطابق فیصلہ دیا۔ ابن جریج نامی راوی نے یہ الفاظ اضافی نقل کیے ہیں، وہ صاحب خطا کے طور پر قتل ہوئے تھے۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4020 ترجمہ 4020 سعید بن مسیب رحمہ اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب نے یہ فرمایا تھا، دیت خاندان والوں کو ملے گی اور عورت اپنے شوہر کی دیت میں سے کسی چیز کی وارث نہیں بنے گی، یہاں تک کہ حضرت ضحاک بن سفیان نے انہیں یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ خط لکھا تھا، اس کے بعد حسب سابق حدیث ہے۔ سنن دارقطنی کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4021 ترجمہ 4021 حضرت علی بن ابو طالب فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ فرائض کے مطابق دیت کو تقسیم کیا جائے گا اور وارث اس میں سے حصہ لے گا۔
सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4022। तर्जुमा 4022। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं कि एक मर्तबा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र पर थे, यहाँ तक कि असवाफ़ के मकाम पर हम एक खातून के पास पहुँचे जो खारिजा बिन ज़ैद की दादी थीं। हम उस दिन उनके पास ठहर गए, इन्होंने हमारे लिए कपड़ा बिछाया और हम खजूर के दरख्त के नीचे इस पर बैठ गए। इस खातून ने हमारे लिए बकरी ज़बा करवाई, पानी का मशकीज़ा लौकर रखा। इस दौरान हम गुफ्तगू भी करते रहे। उसी दौरान एक खातून अपनी दो बच्चियों को लेकर हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़वाद की, या रसूल अल्लाह, ये साबित बिन कैस की साहिबजादियाँ हैं। रावी को शक है शायद ये अल्फाज हैं, सईद बिन रबी की साहिबजादियाँ हैं जो आपके साथ ग़ज़वा उहुद में शहीद हो गए थे। उनके चचा ने उनका माल और वरासत का हिस्सा अपने कब्ज़े में ले लिया है, उसने इन दोनों के लिए कोई माल नहीं छोड़ा, सब हासिल कर ली है। या रसूल अल्लाह, आपकी इस बारे में क्या राय है? अल्लाह की कसम, जब तक इन दोनों के पास माल मौजूद नहीं होगा उन दोनों की शादी नहीं हो सकती। तो नबी करीम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह इस बारे में फ़ैसला देगा। तो सूरा निसा की आयत नाज़ल हुई जिसमें यह हुक्म है अल्लाह ताला ने तुम्हारी औलाद के बारे में ये हुक्म दिया है कि एक मुज़क्कर का हिस्सा दो मुनिस के बराबर होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे ये फरमाया, इस औरत को मेरे पास बल्ला कर लाओ और इसके दूसरे फरीक को भी लाओ। फिर नबी करीम ने उन बच्चियों के वसी से ये कहा कि तुम इन बच्चियों को 2/3 हिस्सा दो और उनकी वालिदा को 8वां हिस्सा दो, जो बाकी बच जाए वो तुम्हें मिलेगा। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4023। तर्जुमा 4023। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, नबी करीम ने बीवी के लिए 8वां हिस्सा, दो बेटियों के लिए 2/3 हिस्सा और बाकी बच जाने वाला माल सगे भाई के लिए मुकर्रर किया था। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4024। तर्जुमा 4024। हज़रत जाबिर बयान करते हैं कि हज़रत साद बिन रबी की अहलिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हज़रत साद आपके साथ शहीद हो गए थे। इसके बाद रावी ने पूरी हदीस जिक्र की है जिसमें ये अल्फाज हैं, नबी करम ने उन बच्चियों के चचा को बुलवाया और फरमाया, तुम उन दोनों बच्चियों को 2/3 हिस्सा दो, मरहूम की बीवी को 8वां हिस्सा दो, जो बाकी बचेगा वो तुम्हें मिलेगा। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4025। तर्जुमा 4025। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं कि हज़रत साद बिन रबी की अहलिया ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हज़रत साद इंतकाल कर गए हैं, इन्होंने पसमानदगान में 2 बेटियों और एक भाई छोड़ा है। उनके भाई ने हज़रत साद का छोड़ा हुआ सारा माल अपने कब्ज़ा में ले लिया है। ख़वातीन के साथ उनकी माली हैसियत के हिसाब से निकाह किया जाना है। नबी करीम ने इस महफिल के दौरान इस खातून को कोई जवाब नहीं दिया। फिर वो आपकी खिदमत में हाजिर हुई और उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हज़रत साद की 2 साहिबजादियों का मामला है। नबी करीम ने फरमाया, इसके भाई को मेरे पास बुलाओ। वो शख्स आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसकी बेटियों को 2/3 हिस्सा दो और इसकी अहलिया को 8वां हिस्सा दो, और जो बाकी बच जाए वो तुम्हें मिलेगा। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4026। तर्जुमा 4026। हज़रत हज़ील बिन शरहबील बयान करते हैं, एक शख्स हज़रत अबू मूसा अशअरी और सलमान बिन रबिया के पास आया। उसने इन दोनों हज़रात से एक बेटी, एक पोती और एक सगी बहन की विरासत का हुक्म दरियाफ़्त किया। तो उन दोनों हज़रात ने ये फरमाया, बेटी को निस्फ़ हिस्सा मिलेगा और बाकी बच जाने वाला माल इसकी बहन को मिलेगा। फिर इन दोनों ने फरमाया, तुम हज़रत अब्दुल्लाह के पास जाओ और उनसे इस बारे में दरियाफ़्त करो, वो भी हमारे राय के मुताबिक जवाब देंगे। वो शख्स हज़रत अब्दुल्लाह के पास आया, उनसे इस बारे में दरियाफ़्त किया और इन्हें ये भी बताया कि उन दोनों हज़रात ने ये जवाब दिया है। तो हज़रत अब्दुल्लाह ने फरमाया, मैं इस बारे में वो फ़ैसला दूंगा जो नबी करीम ने दिया था, निस्फ़ हिस्सा बेटी को मिलेगा, छठा हिस्सा पोती को मिलेगा, ताकि 2/3 हिस्से मुकम्मल हो जाएं और बाकी बच जाने वाला माल इसकी बहन को मिलेगा। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4027। तर्जुमा 4027। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान, बाब किताब वरासत सैर वग़ैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4028। तर्जुमा 4028। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी, किताब वरासत का बयान,
बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4029। तर्जुमा 4029। हज़ील बिन शरहबील बयान करते हैं कि हज़रत अबू मूसा अशअरी से ऐसे शख्स के बारे में दरियाफ़्त किया गया जो पसमानदगान में एक बेटी, एक पोती और एक सगी बहन को छोड़ कर जाता है, तो हज़रत अबू मूसा ने फरमाया उसकी बेटी को निस्फ़ हिस्सा मिलेगा और जो बाकी माल बच जाएगा वो इसकी बहन को मिल जाएगा। फिर हज़रत अबू मूसा अशअरी ने फरमाया, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद भी उसी के मुताबिक जवाब देंगे जो मैंने कहा है। लोगों ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से इस बारे में दरियाफ़्त किया और इन्हें हज़रत अबू मूसा अशअरी के जवाब के बारे में भी बताया, तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया, मैं ये कैसे कह सकता हूँ जबकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, ऐसी सूरत हाल में बेटी को निस्फ़ मिलेगा, पोती को छठा हिस्सा मिलेगा, इस तरह 2/3 हिस्से मुकम्मल हो जाएंगे और जो बाकी बच जाएगा वो सगी बहन को मिल जाएगा। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4030। तर्जुमा 4030। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबू नमर बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फूफी और खाला की वरासत के बारे में दरियाफ़्त किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। आप उस वक्त सवारी पर सवार थे, आपने अपनी रफ्तार कम कर दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जबराइल ने मुझे बताया है कि उन दोनों को वरासत में हिस्सा नहीं मिलेगा। यही रिवायत बाज़ दीगर सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4031। तर्जुमा 4031। इमाम जाफ़र सादिक़ अपने वालिद इमाम मुहम्मद बाक़र का ये बयान नक़ल करते हैं, हज़रत अली की साहिबजादी उम कुलसूम और उन ख़ातून के साहिबजादे ज़ैद जो हज़रत उमर के साहिबजादे थे, ये दोनों एक ही दिन इंतकाल कर गए। उनके इंतकाल का वक्त करीब करीब था, ये पता नहीं चल सका कि उन दोनों में से कौन पहले इंतकाल कर गया था। तो वो ख़ातून इस बच्चे की वारिस नहीं बनी और वह बच्चा इस ख़ातून का वारिस नहीं बना। उसी तरह अहल सिफ़ीन भी एक दूसरे के वारिस नहीं बने थे। उसी तरह वाक़या हिरा में मारे जाने वाले लोग एक दूसरे के वारिस नहीं बने थे। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4032। तर्जुमा 4032। शेख अबूहानी इमरबन बशीर फरमाते हैं, हज़रत आमिर से ऐसे बच्चे के बारे में दरियाफ़्त किया गया जो ना मज़क रहे ना मुअन्नस है, ना इसमें मर्द का कोई अलामती निशान है, ना मुअन्नस का अलामती निशान है, बल्कि इसकी नफ़ की जगह से पेशाब या पाखाना निकल आता है। हज़रत आमिर से इसकी वरासत के बारे में दरियाफ़्त किया गया तो इन्होंने फरमाया, उसे मर्द की वरासत का निस्फ़ हिस्सा मिलेगा और औरत की वरासत का निस्फ़ हिस्सा मिलेगा। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4033। तर्जुमा 4033। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, कुरान का इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी तालीम दो, वरासत का इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी अलीम दो, इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी तालीम दो, क्योंकि मैं इंतकाल कर जाऊंगा और अनक़रीब इल्म को भी अठा ली जाएगा और फितने ज़ाहिर होना शुरू हो जाएंगे, यहाँ तक कि वरासत के हिस्से के बारे में दो आदमियों के दरमियान इख्तिलाफ़ होगा तो उन दोनों को कोई ऐसा शख्स नहीं मिलेगा जवान दोनों के दरमियान फ़ैसला कर सके। यही रायत बाज़ दीगर सनद के हवाले से भी मनक़ूल है। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4034। तर्जुमा 4034। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी तालीम दो, वरासत का इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी तालीम दो, कुरान का इल्म हासिल करो और लोगों को उसकी तालीम दो, मैं अनक़रीब इंतकाल कर जाऊंगा और अनक़रीब इल्म को भी अठा ली जाएगा और फितने ज़ाहिर होंगे, यहाँ तक कि दो आदमियों के दरमियान वरासत के हिस्से के बारे में इख्तिलाफ़ होगा तो उन दोनों को ऐसा कोई शख्स नहीं मिलेगा जवान दोनों के दरमियान फ़ैसला कर सके। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4035। तर्जुमा 4035। सईद बिन हुस्न बयान करते हैं, मैंने सुफियान सोरी से कहा, अगर आप वरासत के बारे में फ़ैसला देने का ओहदा संभाल लें तो इस बारे में किससे रहनुमाई हासिल करेंगे? तो सुफियान ने जवाब दिया, हज़रत ज़ैद बिन साबित के वरासत से मुताल्लिक़ फ़ैसलों से रहनुमाई हासिल करूँगा। सनन दारक़त्नी किताब वरासत का बयान।
बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4036। तर्जुमा 4036 असूद बिन यजीद बयान करते हैं कि हज़रत मुआज़ बिन जबल हमारे पास तशरीफ़ लाए। ये उस वक्त की बात है जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें भेजा था। इन्होंने हमारे दरमियान वरासत तकसीम की तो इन्होंने बेटी को निस्फ़ हिस्सा दिया, बहन को निस्फ़ हिस्सा दिया और असबा रिश्तेदारों को कुछ भी नहीं दिया। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4037। तर्जुमा 4037। अबू सलीमा बिन अब्दाल रहमान बयान करते हैं कि हज़रत इमर बिन ख़िताब ने बेटी को निस्फ़ हिस्सा दिया था और बाकी बच जाने वाला माल को दे दिया था। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4038। तर्जुमा 4038 असूद बिन यजीद कोफ़ी बयान करते हैं कि हज़रत मुआज़ बिन जबल ने यमन में एक शख्स की वरासत तकसीम की, जिसने अपस्मानदगान में एक बेटी और एक बहन छोड़ी थी। हज़रत मुआज़ ने उसकी बेटी को निस्फ़ हिस्सा दिया और बहन को निस्फ़ हिस्सा दिया। ये उस वक्त की बात है जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के दरमियान मौजूद है, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी ज़िंदगी की बात है। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4039। तर्जुमा 4039 हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करते हैं कि हज़रत हमज़ा का ग़ुलाम फौत हो गया। उसने एक बेटी और हज़रत हमज़ा की एक साहिबजादी अपने पसमानदगान में छोड़ी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ग़ुलाम की बेटी को निस्फ़ हिस्सा दिया और हज़रत हमज़ा की साहिबजादी को भी निस्फ़ हिस्सा दिया। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4040। तर्जुमा 4040। हज़रत इमरान बिन हसीन बयान करते हैं कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उसने अर्ज़ की, मेरे बेटे का इंतकाल हो गया है, मुझे इसकी वरासत में से क्या मिलेगा? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हें छठा हिस्सा मिलेगा। जब वो वापस चला गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बुलाया और फरमाया, तुम्हें एक और छठा हिस्सा भी मिलेगा। जब वो वापस चला गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे बुलाया और फरमाया, तुम्हें एक और छठा हिस्सा भी इजाफी तौर पर मिलेगा। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4041। तर्जुमा 4041। हज़रत अबू उमामा बिन सहल हनीफ बयान करते हैं कि एक शख्स ने दूसरे को तरमारकरा से कत्ल कर दी। उस शख्स का फौर से सिर्फ इसका एक मामू था। हज़रत अबू अबीद बिन जुरा ने इस बारे में हज़रत उम्र को ख़त लिखा तो हज़रत उम्र ने जवाबी ख़त में लिखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जिस शख्स का कोई मौली ना हो, अल्लाह ताला और इसका रसूल इसके मौली हैं, और जिस शख्स का कोई वारिस ना हो तो इसका मामू इसका वारिस बनेगा। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4042। तर्जुमा 4042। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, बेशक जिस शख्स का कोई मौली ना हो, अल्लाह ताला इसका मौला है, और जिसका कोई वरास ना हो, इसका मामू इसका वारिस बनेगा। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4043। तर्जुमा 4043। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जिस शख्स का कोई मौली ना हो, अल्लाह ताला इसका मौला है, और जिस शख्स का कोई वारिस ना हो, इसका मामू इसका वारिस बनेगा। सैयदा आयशा फरमाती हैं कि अल्लाह ताला और इसके रसूल उस शख्स के मौली होंगे जिसका कोई मौली ना हो, और मामू उस शख्स का वारिस बनेगा जिसका कोई वारिस ना हो। शेख अबू आसिम से दरियाफ्त किया गया कि ये बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मनक़ूल है, तो वो खामोश रहे। तो शास्कुनी ने इनसे कहा, आप हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हदीस सुनाएं, तो वो फिर भी खामोश रहे। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4044। तर्जुमा 4044। यही रिवायत एक और सनद के हमराह मनक़ूल है, ताहम ये रिवायत मौक़ूफ़ है। सनन दारक़तनी किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4045। तर्जुमा 4045।
حضرت مقدم بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، میں ہر مومن کے لیے اس کی جان سے زیادہ قریب ہوں۔ جو شخص مال چھوڑ کر جائے گا وہ اس کے ورثہ کو ملے گا، اور جو شخص قرض یا بال بچے چھوڑ کر جائے گا ان کا کوئی پرسان حال نہ ہو تو وہ میری طرف آئیں گے، میں اس شخص کا قرض بھی ادا کروں گا اور اس کی دیگر ذمہ داریاں بھی پوری کروں گا۔ ماموں اس شخص کا وارث بنتا ہے جس کا کوئی وارث نہیں ہوتا، کیونکہ وہی اس کا قرض بھی اتارے گا اور اس کی ذمہ داریاں بھی پوری کرے گا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4046، ترجمہ 4046۔ یہی روایت اور سند کے ہمراہ حضرت مقدم بن مد یکرب کے حوالے سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4047، ترجمہ 4047۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ موقوف روایت کے طور پر منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4048، ترجمہ 4048۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت عبداللہ بن عباس کے حوالے سے سیدہ عائشہ سے منقول ہے کہ جس میں یہ الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول اس کے مولی ہوتے ہیں۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4049، ترجمہ 4049۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، جس شخص کا کوئی وارث نہ ہو اس کا ماموں اس کا وارث بنتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4050، ترجمہ 4050۔ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، ماموں وارث بنتا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4051، ترجمہ 4051۔ علقمہ نے عبد الملک کے بارے میں یہ بات نقل کی ہے کہ جب کسی شخص کی ایک نواسی ہو اور ایک بھانجی ہو تو ان دونوں کے درمیان مال نصف تقسیم ہوگا۔ درست یہ ہے کہ یہ علقمہ کی اپنی رائے ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4052، ترجمہ 4052۔ حضرت علی فرماتے ہیں، تم لوگ قرات کرتے ہوئے وصیت کا حکم قرض کی ادائیگی سے پہلے پڑھتے ہو، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے، اداس چہرہ میت کی وصیت پوری کیے جانے سے پہلے اس کا قرض ادا کیا جائے گا، اور ماں کی طرف سے بہن بھائی ایک دوسرے کے وارث بنیں گے، جبکہ باپ کی طرف سے شریک بہن بھائی ایک دوسرے کے وارث نہیں بنیں گے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4053، ترجمہ 4053۔ حارث بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی کے پاس ایک مقدمہ آیا جو چچازاد بھائیوں کے بارے میں تھا، جن میں سے ایک ماں کی طرف سے شریک بھائی بھی تھا۔ حضرت علی کو بتایا گیا، حضرت عبداللہ بن مسعود نے ماں کی طرف سے شریک بھائی کو سارا مال ادا کرنے کا حکم دیا ہے، باقی قریبی رشتہ داروں کو اس بارے میں کوئی ادائیگی کرنے کا حکم نہیں دیا۔ تو حضرت علی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ عبداللہ بن مسعود پر رحم کرے، وہ سمجھدار آدمی ہیں، اگر میں ان کی جگہ پر ہوتا تو میں اسے چھٹا حصہ دیتا اور باقی رہ جانے والا مال ان دوسرے چچازاد بھائیوں میں تقسیم کر دیتا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4054، ترجمہ 4054۔ مسعود بن حکم ثقفی بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب کے پاس ایک مقدمہ آیا جو ایک خاتون کے بارے میں تھا جس نے پسماندگان میں اپنا شوہر، اپنی والدہ، ماں کی طرف سے شریک بہن بھائی اور باپ کی طرف سے شریک بہن بھائی چھوڑے تھے۔ تو حضرت عمر نے ماں کی طرف سے شریک بہن بھائی اور سکے بہن بھائیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ برابر کا حصہ دار بنایا جو ایک تہائی حصے کے بارے میں تھا۔ تو ایک شخص نے ان سے کہا، آپ نے فلاں سال تو انہیں ایک دوسرے کا حصہ دار نہیں بنایا تھا۔ تو حضرت عمر نے فرمایا، اس وقت ہم نے جو فیصلہ دیا تھا وہ اس وقت کا تھا، آج کا ہمارا فیصلہ وہ ہے جو ہم نے اب دے دیا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4055، ترجمہ 4055۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دی تو وہ لوگ ایک دوسرے کے وارث بھی بنا کرتے تھے، یہاں تک کہ یہ آیت نازل ہوئی،
صرف نسبی رشتے دار ایک دوسرے کے وارث ہوں گے۔ اس کے بدنسب کے اعتبار سے لوگ ایک دوسرے کے وارث بننے لگے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4056۔ ترجمہ 4056۔ حضرت واصلہ بن اسقا بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، عورت 3 لوگوں سے وراثت حاصل کرتی ہے، اپنے آزاد کیے ہوئے غلام یا کنیز کی طرف سے، اپنی اولاد کی طرف سے اور اپنے اس بچے کی طرف سے جس کی وجہ سے اس نے اعلان کیا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4057۔ ترجمہ 4057۔ حضرت واصلہ بن اسقا بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، عورت 3 اعتبار سے وراثت حاصل کرتی ہے، اپنے آزاد کیے ہوئے غلام یا کنیز کی وراثت، جس کو اس نے اٹھایا یعنی لاوارث بچے کو پالا پوسا اس کی وراثت، اور جس کی وجہ سے اس نے اعلان کیا۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4058۔ ترجمہ 4058۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت واصلہ کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4059۔ ترجمہ 4059۔ حضرت عبدالرحمن بن یزید بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دادیوں اور نانیوں کو چھٹا حصہ ادا کرنے کا حکم دیا تھا، ان میں سے 2 باپ کی طرف سے تھیں اور 1 ماں کی طرف سے تھی، یعنی 2 دادیاں تھیں اور 1 نانی تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4060۔ ترجمہ 4060۔ قاسم بن محمد بیان کرتے ہیں کہ 2 دادیاں یا نانی یا دادی اور نانی حضرت ابوبکر کے پاس آئیں تو حضرت ابوبکر نے دادی کی بجائے نانی کو وارث قرار دیا تو عبدالرحمن بن سہل نے ان سے کہا، یہ غزوہ بدر میں شریک ہو چکا ہیں۔ راوی نے ایک مرتبہ یہ الفاظ نقل کیے ہیں، بنو حارثہ سے تعلق رکھنے والے ایک صاحب نے یہ کہا، اے حضرت ابوبکر، اے خلیفہ رسول، آپ نے وراثت اسے دے دی ہے کہ اگر یہ مر جاتی تو ہما عورت اس کی وارث نہ بنتی، تو حضرت ابوبکر نے ان دونوں دادی اور نانی کو مرحومہ عورت کا وارث قرار دی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4061۔ ترجمہ 4061۔ قاسم بن محمد بیان کرتے ہیں کہ ایک دادی اور ایک نانی حضرت ابوبکر کی خدمت میں آئیں، ایک نانی تھی اور ایک دادی تھی، تو حضرت ابوبکر نے نانی کو وراثت ادا کرنے کا حکم دیا، دادی کے لیے حکم نہیں دیا، تو عبدالرحمن بن سہل نے جو بنو حارثہ سے تعلق رکھتے تھے ان سے کہا، اے خلیفہ رسول، آپ نے اسے ادائیگی کرنے کا حکم دیا ہے کہ اگر یہ مر جاتی تو وہ مرحومہ اس کی وارث نہ بنتی، تو حضرت ابوبکر نے ان دونوں کو ادائیگی کرنے کا حکم دیا۔ راوی کہتے ہیں مسکراتا ہوا چہرہ، یعنی چھٹے حصے کی ادائیگی کا حکم دیا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4062۔ ترجمہ 4062۔ عبداللہ بن بریدہ اپنے والد کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات نقل کرتے ہیں کہ آپ نے نانی کو چھٹا حصہ ادا کرنے کا حکم دیا تھا جبکہ اس سے نیچے کے مرتبے میں کوئی منہ موجود نہ ہو۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4063۔ ترجمہ 4063۔ حضرت معقل بن یاسار بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نانی یا دادی چھٹا حصہ عطا کیا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4064۔ ترجمہ 4064۔ ابراہیم بن یزید بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 جدات کو وارث قرار دی تھا، ان میں سے 2 باپ کی طرف سے تھیں اور 1 ماں کی طرف سے تھی، یعنی 2 دادیاں تھیں اور 1 نانی تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4065۔ ترجمہ 4065۔ خارجہ بن زید اپنے والد حضرت زید بن ثابت کے بارے میں یہ بات نقل کرتے ہیں، انہوں نے 3 وادیوں نانیوں کو وارث قرار دی تھا جبکہ وہ ایک ہی مرتبے کی تھیں، ان میں سے 2 باپ کی طرف سے تھیں اور 1 ماں کی طرف سے تھی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان،
बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4066। तर्जुमा 4066। हज़रत ज़ैद बिन साबित के बारे में ये बात मनक़ूल है कि इन्होंने 3 वादियों और नानीम को वारिस करार दिया था, जिनमें से दोनों की तरफ से थीं और एक बाप की तरफ से थी। सनन दारक़ुतनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4067। तर्जुमा 4067। हज़रत उस्मान गनी फरमाते हैं, मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में ये बात गवाही देकर कहता हूँ कि इन्होंने दादा को बाप का दर्जा दिया है। सनन दारक़ुतनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4068। तर्जुमा 4068। अक़ील बिन खालिद बयान करते हैं, सईद बिन सुलेमान ने अपने वालिद के हवाले से अपने दादा हज़रत ज़ैद बिन साबित के बारे में ये बात नक़ल की है कि एक मरतबा हज़रत ने इनके हम अंदर आने की इजाज़त मांगी। इन्हें इजाज़त मिल गई। वो अंदर आए तो देखा उनका सरायत कनीज़ के हाथ में है, जवान के बालों को कंघी कर रही है। हज़रत ज़ैद ने अपना सर अलग किया तो हज़रत ने फरमाया, उसे कंघी करने दो। हज़रत ज़ैद ने अर्ज़ की, ए अमीर अल मोमिनीन, आप मुझे पैगाम भिजवा देते, मैं आपके पास आ जाता। तो हज़रत ने फरमाया, मैं एक काम से आपके पास आया हूँ, मैं दादा के बारे में हुक्म दरियाफ़्त करने के लिए आया हूँ। तो हज़रत ज़ैद ने कहा, नहीं, अल्लाह की कसम, आपकी इस बारे में क्या राय है? तो हज़रत ने फरमाया, इस बारे में कोई वही का हुक्म तो है नहीं कि हम किसी इजाफ़े या कमी के मुर्तकिब हों। ये तो एक ऐसा मामला है जिसमें तुमने अपनी राय देनी है। अगर मैं इसके बारे में ये समझूंगा कि तुम्हारी राय मेरी राय के मुताबिक है, तो मैं उसको मान लूँगा, वरना तुम पर इस बारे में कोई इल्ज़ाम नहीं होगा। लेकिन हज़रत ज़ैद ने इस बात को तस्लीम नहीं किया तो हज़रत उम्र गुस्से के आलम में तशरीफ़ ले गए। आपने फरमाया, मैं तो यहाँ इसलिए आया था कि तुम मेरा मसला हल कर दोगे। इसके बाद हज़रत उम्र दोबारा हज़रत ज़ैद के पास उसी वक्त आए जिस वक्त में वो पहले दिन आए थे और उनके साथ इस बारे में गिफ़त वाउ शनीद करते रहे। तो हज़रत ज़ैद ने कहा, मैं इस बारे में आपको कुछ लिख के दे देता हूँ। तो इन्होंने पालन के टुकड़े के ऊपर तहरीर करके दिया और उसे एक मिसाल के ज़रिए वाज़ेह किया। उसकी मिसाल एक दरख्त की तरह है जो एक ही तना के ऊपर उगता है। इसमें से एक टहनी निकलती है, फिर इसमें से एक और टहनी निकलती है। वो तना इस टहनी तक पानी को पहुंचाता है। अगर पहली टहनी को काट दिया जाए तो पानी इस टहनी की तरफ आ जाएगा और अगर दूसरी को काट दिया जाए तो पानी पहली वाली टहनी की तरफ चला जाएगा। हज़रत उम्र इसे लेकर आ गए तो इन्होंने लोगों से खिताब किया और इन्हें इस टुकड़े पर लिखी हुई तहरीर सुनाई। फिर इरशाद फरमाया, ज़ैद ने दादा के बारे में जो बात कही है मैं इसे लागू करता हूँ। रावी बयान करते हैं, हज़रत उम्र वो पहले दादा थे जिनके साथ ये सूरत हाल पेश आई। इन्होंने इसका सारा माल ले लिया, यानी अपने पोते का माल ले लिया, और इसकी बहनों का यानी पोतियों का माल नहीं लिया। हज़रत उम्र ने इसके बाद इस माल को तकसीम कर दी था। सनन दारक़ुतनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4069। तर्जुमा 4069। हज़रत उम्र के बारे में ये बात मनक़ूल है कि इन्होंने ये फ़ैसला दिया था, मैयत के सगे बहन भाइयों की मौजूदगी में दादा भी हिस्सेदार होगा, ख्वाह सगे बहन भाइयों की तादाद कितनी ही क्यों ना हो। सनन दारक़ुतनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत। हदीस नंबर 4070। तर्जुमा 4070। यूनुस बिन यजीद बयान करते हैं कि मैंने ज़हरी से ऐसे शख्स की वरासत के बारे में दरियाफ़्त किया जिसके पसमानदगान में एक दादा और सगे बहन भाई होते हैं। ज़हरी बताया, सईद बिन मुसैब, उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह और कबीसा बिन ज़ईब ने ये बात बयान की है कि हज़रत उम्र ने ये फ़ैसला दिया था, दादा सगे बहन भाइयों और बाप की तरफ से शरीक बहन भाइयों के साथ हिस्सादार होगा, जबकि एक तिहाई माल में से मकासमत के उसके हक़ में बेहतर हो। अगर बहन भाइयों की तादाद ज़्यादा हो तो दादा को एक तिहाई हिस्सा दे दिया जाएगा और बाकी सब बहन भाइयों को एक मज़कर का हिस्सा दोमुअन्नस के बराबर के हिसाब से दिया जाएगा। इन्होंने ये फ़ैसला भी दिया था, सगे बहन भाई सिर्फ बाप की तरफ से शरीक बहन भाइयों से ज़्यादा हक़ रखते हैं, ख्वाह वो मज़कर हूँ या मुअन्नस हूँ। अलबत्ता अगर बाप की तरफ से शरीक बहन भाई सगे बहन भाइयों के साथ मौजूद हूँ तो इन्हें भी उनका हिस्सा मिलेगा। अलबत्ता बाप की तरफ से शरीक बहन भाई सगे बहन भाइयों के हमराह कुछ हासिल नहीं करें, मासिवाय इस सूरत के जब बाप की तरफ से शरीक भाई सगी बहनों की तरफ वरासत को लौटा दें और सगी बहनों के फ़र्ज़ हिस्से के बाद अगर कुछ बाकी रह जाएगा तो वो बाप की तरफ से शरीक भाइयों को एक मज़कर के लिए दोमुअन्नस के बराबर हिस्से के उसूल के तहत मिल जाएगा। सनन दारक़ुतनी। किताब वरासत का बयान। बाब किताब वरासत सैर वगैरह से मुताल्लिक़ रिवायत।
حدیث نمبر 4071۔ ترجمہ 4071۔ حضرت عمر بن خطاب بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، قاتل کو وراثت نہیں ملے گی۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4072۔ ترجمہ 4072۔ حضرت عمر بن خطاب بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، قاتل کو وراثت میں سے کچھ نہیں ملے گا۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت عبداللہ بن عباس کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4073۔ ترجمہ 4073۔ حضرت ابو ہریرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کہ قاتل کو وراثت نہیں ملتی۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4074۔ ترجمہ 4074۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، قاتل مقتول کا وارث نہیں بنتا۔ شیخ ابو عبد الرحمن فرماتے ہیں، اسحق نامی راوی متروک الحدیث ہے۔ میں نے لیس کے مشائخ میں سے اس سے روایت نقل کی ہیں تاکہ وہ درمیان میں سے متروک نہ ہو جائے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4075۔ ترجمہ 4075۔ عمرو بن شعیب اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، قاتل کو وراثت میں سے کچھ نہیں ملے گا۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4076۔ ترجمہ 4076۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ عمرو بن شعیب کے حوالے سے ان کے والد کے حوالے سے ان کے دادا کے حوالے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4077۔ ترجمہ 4077۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے، البتہ اگر دیگر ورثہ چاہیں تو ایسا ہو سکتا ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4078۔ ترجمہ 4078۔ حضرت جابر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، وارث کے لیے وصیت نہیں ہو سکتی۔ اس روایت کا مرسل ہونا درست ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4079۔ ترجمہ 4079۔ حضرت علی بن ابو طالب بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، وصیت پوری کیے جانے سے پہلے قرض ادا کیا جائے گا اور وارث کے لیے وصیت نہیں کی جائے گی۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4080۔ ترجمہ 4080۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، وارث کے لیے وصیت نہیں کی جا سکتی۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4081۔ ترجمہ 4081۔ عمرو بن شعیب اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے دن اپنے خطبے میں یہ بات ارشاد فرمائی تھی، وارث کے لیے وصیت نہیں کی جا سکتی، البتہ اگر دیگر ورثہ اجازت دیں تو ایسا ہو سکتا ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4082۔ ترجمہ 4082۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، وارث کے لیے وصیت کرنا جائز نہیں ہے، البتہ اگر دیگر ورثہ چاہیں تو ایسا ہو سکتا ہے۔ سنن دارقطنی۔ کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات۔ حدیث نمبر 4083۔ ترجمہ 4083۔ عطا بن یسار بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو کر عقبہ تشریف لے گئے،
تاکہ آپ پھوپھی اور خالہ کی وراثت کے بارے میں استخارہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نازل کیا کہ ان دونوں کو وراثت نہیں ملے گی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات، حدیث نمبر 4084، ترجمہ 4084۔ حضرت عبدالرحمن بن زید بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے، مجھے اس کے لیے کوئی چیز نہیں ملی، یعنی اسے وراثت میں دینے کے لیے کوئی حکم نہیں ملا۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات، حدیث نمبر 4085، ترجمہ 4085۔ ہشام بن رو اپنے والد کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہیں کہ حضرت زبیر نے یہ بات بیان کی ہے کہ یہ آیت ہمارے بارے میں نازل ہوئی، اور نسبی رشتہ دار ایک دوسرے کے وارث بنیں گے، اللہ کی کتاب میں یہی حکم ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مہاجرین اور ایک انصاری کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دی تھا، تو ہمیں اس بارے میں کوئی شبہ نہیں تھا کہ ہم ایک دوسرے کے وارث بنیں گے، یعنی اگر حضرت کعب کا انتقال ہو جاتا اور ان کا کوئی وارث نہ ہوتا تو میرا یہ خیال تھا کہ میں ان کا وارث بنتا، اور اگر میں مر جاتا تو اسی طرح وہ میرے وارث بنتے، یہاں تک کہ یہ آیت نازل ہو گئی۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات، حدیث نمبر 4086، ترجمہ 4086۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھوپھی اور خالہ کی وراثت کے بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے، جبرائیل مجھے آ کر اس بارے میں بتا دیں گے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، پھوپھی اور خالہ کی وراثت کے بارے میں دریافت کرنے والے شخص کہاں ہے؟ اس شخص کو لایا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، جبرائیل نے مجھے یہ بات بتائی ہے کہ ان دونوں کو کوئی چیز نہیں ملے گی، یعنی یہ وارث نہیں بنے گی۔ اس روایت کو محمد بن عمرو کے حوالے سے صرف مسدہ نامی راوی نے نقل کیا ہے، اور یہ راوی ضعیف ہے، درست یہ ہے کہ یہ روایت مرسل ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات، حدیث نمبر 4087، ترجمہ 4087۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب وراثت کا بیان، باب کتاب وراثت سیر وغیرہ سے متعلق روایات، حدیث نمبر 4088، ترجمہ 4088۔ شبی بیان کرتے ہیں، زیاد بن ابو سفیان نے اپنے ساتھی سے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ حضرت نے پھوپھی اور خالہ کے بارے میں کیا فیصلہ دیا تھا؟ اس شخص نے جواب دیا، جی نہیں۔ تو زیاد نے کہا، میں اس بارے میں سب سے بہتر جانتا ہوں کہ حضرت نے اس بارے میں کیا فیصلہ دیا تھا، انہوں نے خالہ کو ماں کی جگہ اور پھوپھی کو باپ کی جگہ قرار دی تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4089، ترجمہ 4089۔ حضرت ابو قبشہ انماری بیان کرتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو فتح کیا، یعنی اس پر حملہ کیا، تو حضرت زبیر بائیں حصے کے نگران تھے جبکہ حضرت مقداد دائیں حصے کے نگران تھے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے اور لوگوں کی رہنمائی کی تو اسی دوران یہ دونوں حضرات اپنے سواروں کو ساتھ لے کر آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سے غبار ہٹایا اور فرمایا، میں گھوڑے کے 2 حصے اور سوار کے لیے ایک حصہ مقرر کرتا ہوں، جو شخص ان میں کمی کرے گا اللہ تعالیٰ اسے کمی دے گا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4090، ترجمہ 4090۔ حضرت ابو رحم بیان کرتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوہ میں شریک ہوا، میرے ساتھ میرا بھائی بھی تھا، ہمارے ساتھ 2 گھوڑے تھے تو آپ نے ہمیں 6 حصے ادا کیے، 4 حصے ہم دونوں کے گھوڑوں کے لیے تھے اور 2 حصے ہم دونوں کے لیے تھے، تو ہم نے دوجون اونٹوں کے عوض میں اپنے حصے کو فروخت کر دی۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4091، ترجمہ 4091۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوار اور اس کے گھوڑے کے لیے 3 حصے مقرر کیے، ایک حصہ آدمی کا تھا اور 2 حصے اس کے گھوڑے کے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4092، ترجمہ 4092۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑے کے لیے 2 حصے اور گھوڑے والے کے لیے ایک حصہ مقرر کیا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4093، ترجمہ 4093۔
حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم کرتے ہوئے گھوڑے کے لیے 2 حصے اور سوار کے لیے ایک حصہ مقرر کیا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4094۔ ترجمہ 4094۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4095۔ ترجمہ 4095۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی اور اس کے گھوڑے کو 3 حصے دے، ایک حصہ آدمی کا تھا اور 2 حصے اس کے گھوڑے کے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4096۔ ترجمہ 4096۔ حضرت مقداد بیان کرتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ بدر میں شریک ہوا ہوں۔ میں گھوڑے پر سوار تھا جس کے ساتھ اس کی مؤنث بھی تھی، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک حصہ دیا اور میرے گھوڑے کو 2 حصے دیے۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4097۔ ترجمہ 4097۔ حضرت مقداد بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر مجھے ایک حصہ دیا تھا اور میرے گھوڑے کو 2 حصے دیے تھے۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4098۔ ترجمہ 4098۔ حضرت مقداد بن عمرو بیان کرتے ہیں کہ غزوہ بدر کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھوڑے کو 2 حصے دیے تھے اور انہیں ایک حصہ دیا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4099۔ ترجمہ 4099۔ حضرت عمرو بن خطاب، حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت زبیر بن عوام بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑ کو 2 حصے دیے تھے اور آدمی کو ایک حصہ دیا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب سیر کا بیان، باب سیر کا بیان، حدیث نمبر 4100۔ ترجمہ 4100۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ منقول ہے۔